हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम पुलिस स्टेशन असिस्टेंट, जिसको PSA भी कहते हैं, पंजाब पुलिस का पेपर डिस्कस करेंगे। ये पेपर 8 सितंबर 2023 को हुआ था। इसमें सबसे पहले पेपर पैटर्न डिस्कस करते हैं, फिर सिलेबस और फिर बाकी पेपर के क्वेश्चन। आप इसको PDF में भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वहाँ से हम आपको एंड पे जाके बताएंगे कि डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। पेपर पैटर्न की बात की जाए तो 100 नंबर का पेपर था, 50 MCQs थे और जो है 1 घंटे का टाइम दिया गया था। अब ये 50 MCQs, जिसमें पाकिस्तान स्टडी के तकरीबन 5 के करीब MCQs थे, इस्लामिक स्टडी के 5 के करीब, मैथ IQ के तकरीबन 5 के करीब, जनरल नॉलेज जिसमें एवरीडे साइंस और करंट अफेयर वगैरह भी शामिल था 5 के करीब क्वेश्चन, कंप्यूटर के तकरीबन 15 के करीब क्वेश्चन और जनरल और इंग्लिश के भी 15 के करीब। अब कंप्यूटर में जो उनका मेन फोकस था वो था शॉर्टकट कीज, एब्रीवेशंस, बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स, MS ऑफिस में MS एक्सेल, MS वर्ड, MS पावर पॉइंट पे ज़्यादा उनका फोकस था। इसके अलावा इंग्लिश की बात की जाए तो इंग्लिश में 3 जो सेंटेंस थे, फ़िक्रे थे, उर्दू में दिए हुए थे। उनके इंग्लिश की 4 नीचे ऑप्शन थी, उनमें से जवाब देना था। फिर इसी तरह इंग्लिश के 3 फ़िक्रे थे और उनका जवाब देना था, यानी कि थे फिल इन द ब्लैंक्स, मल्टीपल चॉइस ही। इसके अलावा प्रेपोजिशन, एंटोनिम, सिनोनिम और कंप्लीट सेंटेंस वगैरह इस तरह से क्वेश्चन थे। पेपर में हम आगे डिस्कस करते हैं तो आपको ये आइडिया हो जाएगा किस तरह के क्वेश्चन थे। हम जल्दी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और आप इसको PDF में भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा डिटेल के साथ पढ़ना चाहते हैं जिस भी क्वेश्चन को, इस पर क्लिक करेंगे PDF पे लिंक पे तो भी जा सकते हैं, अदरवाइज वेबसाइट पे जाके भी आप इसको पढ़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं। क्वेश्चन था टी इज़ वाइडली कंज्यूम थ्रू आउट द वर्ल्ड। इसका जवाब था पूरी दुनिया में चाय बहुत ज़्यादा पी जाती है। फिर एक फिक्रा था कि वहीद स्टॉल द मशीन फ्रॉम द फैक्ट्री, तो जवाब था वहीद ने फैक्ट्री से मशीन चुराई। और इसी तरह था आई एम ग्रेटफुल टू यू, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। और इसके अलावा था बारिश कल सुबह से हो रही है, इट हैज़ बीन रेनिंग सिंस यस्टरडे मॉर्निंग। फिक्रा था कि हम रोज़ाना अखबार पढ़ते हैं। ये उर्दू से इंग्लिश थे, पहले इंग्लिश से उर्दू हमने डिस्कस किया, अभी उर्दू से इंग्लिश से उर्दू के बाद अभी उर्दू से इंग्लिश वाले हम डिस्कस कर लेते हैं। बारिश कल सुबह से हो रही है, इट हैज़ बीन रेनिंग सिंस यस्टरडे मॉर्निंग। और नेक्स्ट है हम रोज़ाना अखबार पढ़ते हैं, वी रीड न्यूज़पेपर डेली। हम फुटबॉल खेल रहे हैं, वी आर प्लेइंग फुटबॉल। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, ये बेसिकली कंप्यूटर के रिलेटेड है। मोबाइल फ़ोन कन्वर्ट साउंड इनटू, तो मोबाइल फ़ोन जो है रेडियो वेव्स में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट फिक्र है फैक्स स्टैंड फॉर, फैक्स से फैसिमाइल जो है। नेक्स्ट आते हैं हम, हाउ मैनी चिल्ड्रन, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम उनके 12 बच्चे थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से सूरा में, कुरान पाक में भी ये मेंशन है। व्हाट इज़ द कोल्डेस्ट प्लेस इन द वर्ल्ड इज़, अंटार्कटिका जो है दुनिया का सर्द तरीन मकाम है। एंटोनिम हार्टफेल्ट जो है इसका उन्होंने पूछा हुआ था। अपैथेटिक इसका जवाब है। वेबसाइट पे हमने इनका उर्दू भी ट्रांसलेशन वगैरह किया तो आपको इजीली याद हो जाएगा। 5 मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री इन द वर्ल्ड, तो दुनिया में 5वां जो पोल्यूशन के हवाले से आबादी के हिसाब से 5वां बड़ा पाकिस्तान का नंबर है, पहले 6 था अभी 5वां हो गया। द हेड इज़ कवर्ड विद हेयर, 6 की पावर 2 और 4 की पावर 2, तो इसका जवाब 6/6 और 4/4 तो 20 बनता। कह रहा है कि इनमें से स्मॉलेस्ट नंबर कौन था, 0.4, और सम ऑफ द 4 कंसेक्टिव इवन नंबर इज 292। व्हाट इज द स्मॉलेस्ट नंबर, तो इसका 70 आएगा। 1024 गीगाबाइट्स इज इक्वल टू 1 TB। व्हाट इज़ द मोस्ट यूज्ड कंप्यूटर इन द वर्ल्ड, तो डिजिटल कंप्यूटर है वो सॉफ्टवेयर कॉपीराइट एक्सेस इलीगली, जो इसको पायरेसी इसका जवाब है। सॉफ्टवेयर यूज फ्री फॉर सम डेज, तो फ्री वेयर इसको कहते हैं। नील वॉज रीडिंग द न्यूज़ पेपर व्हेन ही केम अक्रॉस एन आर्टिकल अबाउट एन ओल्ड फ्रेंड हिज। A person sell a car of 50,000 and gets 70% of the profit. What is the original price? अब ओरिजिनल प्राइस हमें मालूम करनी है। बहुत से लोग 50,000 के ऊपर 70% निकालते हैं, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि 50,000 तो प्रॉफिट के साथ है। अब आपने क्या करना है, इनमें से 1 by 1
جب پیپر میں کیونکہ ٹائم تھوڑا ہوتا ہے تو کوشش کرنا جیسے کہ یہ ہے تو اس کا ذرا 17% لگائیں، جو جواب آئے گا اس کو اور دونوں کو ملا کے کرنا ہے، کیا 50,000 بنتا ہے، اگر بنے تو ٹھیک ہے، اسی طرح ایزیلی آپ جواب نکال سکتے ہیں فاسٹ وے، ادروائز ہم نے ویب سائٹ پہ ڈیٹیل سے اس کو ایکسپلین کیا ہوا ہے۔ واٹ از دی نیم آف مدر آف حضرت اسماعیل علیہ السلام؟ حضرت ہاجرہ۔ ہم اس ویڈیو میں جلدی اس کو کر رہے ہیں تاکہ ویڈیو لمبی نہ ہو۔ مسلم لیگ واز اسٹیبلشڈ ان 1906 میں مسلم لیگ بنی تھی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کوشچن کو ڈیٹیل سے بھی ایک دفعہ پڑھ لیجیے گا ویب سائٹ۔ واز دا فرسٹ آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عبدالرشید؟ کرنٹ پاکستان کے چیف جسٹس کا کیا نام ہے نیچے آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے۔ فرسٹ چیف آف اسٹاف آف پاکستان آرمی جنرل ٹکا خان جو تھے۔ اس کے بعد فرسٹ سینسس واز ہیلڈ ان پاکستان 1951 میں۔ جو کرنٹ سینسس ہوئی یہ اس کا کون سا نمبر تھا نیچے آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے۔ شی از دا انٹرسٹڈ ڈرائنگ اینڈ پینٹنگ ان which animal is the national animal of Pakistan؟ مارخور۔ which سورہ start without بسم اللہ؟ کون سی سورہ بسم اللہ کے بغیر سٹارٹ ہوتی؟ سورہ توبہ، اور کس میں 2 دفعہ بسم اللہ ہے وہ سورہ نمل ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ was martyred in 40 ہجری، اور she has been working since midnight آئے گا، since morning اس طرح۔ I am very much delighted to meet you آئے گا۔ Who was awarded the نشان حیدر in 1965؟ 1965 میں نشان حیدر کس کو ملا تھا؟ راجہ عزیز بھٹی کو۔ ویب سائٹ میں ہم نے ڈیٹیل سے جتنے لوگوں کو 11 لوگوں کو ملا ہے اس کی ڈیٹیل بھی لکھی ہوئی ہے۔ ان کمپیوٹر پر کیونکہ ہو سکتا ہے اس دفعہ کچھ اور پوچھ لے، تو اگر آپ کو ڈیٹیل سے پتہ ہوگا تو ہی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ ان نے کمپیوٹر پروسیسڈ ڈیٹا از نون ایز انفارمیشن اور آؤٹ پٹ۔ وچ سٹی آف پاکستان ریسیو ہائیسٹ اینول رین فال؟ مری جو ہے سب سے زیادہ بارش وہاں پہ ہوتی ہے۔ ایس کیو ایل اسٹینڈ فار اسٹرکچرڈ کوئری لینگویج۔ شارٹ کٹ کی ٹو انسرٹ نیو ورک شیٹ ان ایکسل؟ شفٹ F11۔ اس کے علاوہ اور بھی شارٹ کٹ کی یوز ہو سکتی ہیں۔ وچ شارٹ کٹ کی یوز ٹو کریٹ چارٹ ان MS ایکسل؟ F11۔ اس کے علاوہ ان دس ٹپولوجی دیر از اے سینٹرل کنٹرول آف ہب؟ اسٹار ٹپولوجی میں ہوتا ہے۔ وچ شارٹ کٹ کی انسرٹ اے نیو سلائیڈ ان کرنٹ پریزنٹیشن؟ کنٹرول M سے۔ شارٹ کٹ کی ٹو کلوز اے سلیکٹڈ ونڈو از Alt F4 سے ہوتا ہے۔ لین اسٹینڈ فار لوکل ایریا نیٹورک۔ نیشنل کوڈ آف پاکستان PK ہے۔ اس کے علاوہ واٹ از دی سینونیم آف ییل؟ شارٹ اس کا ہے۔ اس ہندوستان میں جو پہلی بار قرآن پاک یا نیم آف دا لینگویج ان وچ دا ہولی قرآن واز ٹرانسلیٹڈ فار دا فرسٹ ٹائم، تو پرشین زبان میں فرسٹ ٹائم ہوا تھا۔ آپ کو اس پیپر کی تیاری کے لیے پاسٹ پیپر، گیسٹ پیپر یا دوسری تیسری چیزیں چاہیے تو آپ ٹیسٹ پوائنٹ سے چیک کر سکتے ہیں، ادروائز ہمارا یہ نمبر ہے، آپ اس پہ اپنا نام لکھ کے میسیج کریے گا، آپ کو لنک مل جائے گا گروپ جوائن کرنے کے لیے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اینڈ پہ ہمبر ریکویسٹ، اگر آپ پیپر دیں تو اس نمبر پہ جو تھوڑے بہت کوسچن یاد رہ جائیں ضرور شیئر کریے گا۔ خدا حافظ۔ اگر آپ اس کا PDF ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہ لنک جو ڈسکرپشن میں دیا آپ اس پہ کلک کریں گے، اس طرح سے آ جائے گا۔ یہاں پہ پیپر یہ 8 ستمبر والا آپ نے کھول لینا ہے، یہاں پہ دیکھو گیسٹ پیپر ہے، 5 ایئر پاسٹ پیپر ہے، یہ PDF ڈاؤن لوڈ کے لیے ہے، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہاں سے آپ کو سلیبس اور پاسٹ پیپر مل جائے گا، اس پہ آپ نے کلک کر لینا ہے، جو ہی اوپن ہو جائے گا یہ لکھے ہوئے، یہ دیکھو اس پہ کلک کریں گے تو یہ ڈاؤن لوڈ ہو